नाजरीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आप देख रहे हैं रोशनी टीवी। रोशनी टीवी खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। खबरों के आगाज़ से कबल हदीस मुबारक सुनने की सादत हासिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों में बदतरीन चोर वो है जो अपनी नमाज चोरी करता है। सहाबा ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अपनी नमाज़ों में कैसे चोरी करता है? फरमाया कि वो रुकू और सुजूद को सही तरह मुकम्मल अदा नहीं करता। खबरों के आगाज़ से कबल डालते हैं एक नज़र आज की अहम सुर्खियों पर। शहर निजामाबाद की तरक्की के लिए जारी किए गए 100 करोड़ रुपए पर मबनी तरक्याती कामों को फिलफूर मुकम्मल करने के लिए सीएम केसीआर ने हैदराबाद के प्रगति भवन में आला सतह जायजा इजलास मुनक्किद करते हुए अहकाम किए जारी। शहर निजामाबाद में अक़लियती अफराद की कसीर तादाद के पेश नज़र मुतहिदा जिला निजामाबाद MLC के कविता साहिबा ने सीएम केसीआर से हज हाउस की तामीर अमल में लाने के लिए की नुमाइंदगी। मुस्लिम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया शाख निजामाबाद और पीपल वेलफेयर एंड एजुकेशनल सोसाइटी हैदराबाद की जानिब से तुलबा में स्कॉलरशिप्स की तकसीम व असातिज़ा की हिम्मत अफजाई करते हुए दी गई तहनीत। दस्ते दौलत आफरी को मुस्बियों मिलती रही, अहले सरवत जैसे देते हैं गरीबों को ज़कात। ज़कात सेंटर इंडिया की जानिब से मुस्तहिकीन में मवासात, तालीमी वज़ाइफ, अशियाए रोजगार की फ्राहमी। हैदराबाद के गोल्डन स्टार कल्चरल यूथ ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेरे निगरानी में मुनक्किदा प्रोग्राम में मिसाली किसान चिन्नी कृष्णडू को गौतमा बुद्धा अवार्ड से नवाजा गया। अब बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। दस्ते दौलत आफरी को मुस्दियों मिलती रहीं, अहले सरवत जैसे देते हैं गरीबों को ज़कात। ज़कात सेंटर इंडिया की जानिब से मुस्तहिकीन में मवासात, तालीमी वज़ाइफ, अशियाए रोजगार की फ्राहमी। ज़कात सेंटर इंडिया की जानिब से आज शहर निजामाबाद के क्लासिक फंक्शन हॉल में तकरीब का इनेकाद अमल में लाया गया, जिसमें मेहमान खुसूसी के हैसियत से MA जब्बार सिद्दीकी साहब, सेक्रेटरी ज़कात सेंटर इंडिया सैयद हामिद साहब, डायरेक्टर फाइनेंस एंड सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन हैदराबाद SM यहिया जफर साहब, प्रेसिडेंट ज़कात सेंटर इंडिया निजामाबाद ने शिरकत की। इस तकरीब में मुख्तलिफ सियासी, समाजी व मजहबी कायदीन ने शिरकत करते हुए अपना इजहार ख्याल पेश किया। ज़कात ट्रस्ट की जानिब से मुंतखिबा तकरीब में 3 प्रोग्राम अंजाम दिए गए। पैदावार रोजगार प्रोग्राम, जिसके तहत खवातीन में सिलाई मशीन की तकसीम अंजाम दी गई। तालीमी वज़ाइफ प्रोग्राम के तहत मुस्तहिक तुलबा में स्कॉलरशिप की तकसीम 5 माह तक दिए जाने का इजहार किया गया और मवासात प्रोग्राम के जिस पर तमाम इस्तेफादा कुनिंदगान ने इजहार मसरत पेश किया। इस मौके पर मेहमान खुसूसी ने खिताब करते हुए कहा कि ज़कात इस्लाम का अहम रुकन है। इससे हम गरीब मुसलमानों की माशी तंगदस्ती को दूर कर सकते हैं और अहले खैर हजरात से अपील की जाती है कि वो अपनी जानिब से दी जाने वाली ज़कात का बेहतरीन इस्तेमाल करें। इस मौके पर अब्दुल मलिक शारिक, प्रेसिडेंट ज़कात सेंटर इंडिया निजामाबाद भी मौजूद थे। अल्हम्दुलिल्लाह, ज़कात सेंटर इंडिया निजामाबाद यूनिट का आज शहर के कुछ मुस्तहिकीन में इनकम जनरेटिंग स्कीम्स के तहत, एजुकेशन स्कॉलरशिप के तहत और मवासात, जिसमें ऐसे गरीब और बुज़ुर्ग या ख़वातीन उनको माली इमदाद की गई।
یہ جو ہمارا پروگرام ہے زکوٰۃ کا، یہ تھوڑا سا اس سال کچھ وجہ سے لیٹ ہو گیا. یہ رمضان میں ہی اس کا معاملہ آخری عشرے میں شروع ہوا، جس کی وجہ سے اس سال ہم لوگ اس پروگرام کو خاطر خواہ لیول پر نہیں لے جا سکتے. پر اس وقت جو بھی ہے اللہ اس معاملے میں خیر و برکت کا معاملہ کرے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ کام اگلے سال اگلے بعد رمضان جب یہ پروگرام دوبارہ سے کیا جائے گا تو انشاءاللہ اس میں بہت سے لوگوں کو فائدہ پہنچنے کی امید ہے. موجودہ ماحول میں نونہالوں کے دین و ایمان کی فکر کرنا اشد ضرورت ہے. مولانا عبدالقیوم شاکر القاسمی کی جانب سے شاگرد عبدالحسیب استاد عبدالحفیظ کو ناظرہ قرآن کے آغاز پر دی مبارکباد. آج کے ان پرفتن حالات اور ماحول کا مقابلہ صرف اور صرف تعلیم سے کیا جا سکتا ہے. میدان خواہ دینی ہو یا دنیاوی، جب تک ہم اپنے بچوں اور بچیوں کے عقائد کے تحفظ کی فکر نہیں کریں گے، ان کی اسلامی و دینی تعلیم و تربیت کے لیے صحیح نہیں کریں گے، تو اس وقت تک تحفظ ایمان بہت مشکل محسوس ہوتا ہے، جس کے لیے اکابرین امت اور دانشوران قوم دینی مکاتب کے قیام پر زور دے رہے ہیں. ہر عالم میں نئی حافظ اسی قسم کے چھوٹے چھوٹے مکاتب دینیا کو قائم کر کے بچوں کو دین و اسلام کی ابتدائی معلومات، عوائد، نماز، روزہ اور اسی طرح مغربی اخلاق ماحول کے باوجود ان کو بری عادات و اخلاق نیز بری صحبت سے اجتناب کرانے کا اہتمام ہو، تو اسی قدر امید کی جا سکتی ہے کہ وہ ماحول کے اعراض سے بدست بچ سکیں گے. اور یہ اخلاقی تربیت کا کام صرف اور صرف ماں کی گود یا دینی مکتب قرآنیہ سے ہی ممکن ہے. مولانا عبدالحافظ قاسمی مدھولی نے شہر کے مختلف محلہ جات میں مکاتب چلا کر اس عظیم و گران نمایاں خدمت کو انجام دے رہے ہیں. اسی طرح اپنے حق محنت ادا کرتے ہوئے آن لائن تعلیم کا سلسلہ بھی جاری رکھتے ہوئے ہنوز کئی ایک طلباء و طالبات سے تجویز کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھنے اور اپنے مذہب کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. آج الحمدللہ بڑی خوشی ہو رہی ہے. ابو ظہبی کے رہنے والے عبدالحسیب ولید عبدالبشیر صاحب عمر کے بہت ہی کم وقت اور قلیل عرصے میں نورانی قاعدے کی تکمیل کی ہے، جس سے استاد کی فکر و لگن و والدین کی توجہات کا پتہ چلتا ہے. اللہ پاک قبول فرمائے، دور اور دیر تک اس کے اثرات مرتب فرمائے، نسلوں میں ایمان و اسلام کے باقی رہنے کا ذریعہ اور سبب بنائے. آمین. اس طالب علم اور دیگر طلباء و طالبات کی ہمت افزائی کے لیے گھر والوں نے مولانا عبدالحفیظ، مولانا ارشد علی قاسمی، مفتی عبدالمبین قاسمی اور راقم کے ہمراہ جو تہنیتی پروگرام منعقد کیا ہے، یہ بھی ایک کام ہے جس سے طلباء میں شوق و ذوق پیدا ہوگا. نیز علم دین حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کی ہمت افزائی کرنا بھی ان کے اندر طلب کو مہمیز کرتا ہے. ہمارے سماج و معاشرے میں انگریزی تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کو تو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور ان کے لیے سیلیبریشن تقریبات منعقد کی جاتی ہیں، ان کے لیے انعامات اور گفٹوں کی بوچھار لگائی جاتی ہیں، اچھے نمرات لانے کے لیے آفرز دیے جاتے ہیں. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ اور دل خون کے آنسو رونے پر مجبور ہوتا ہے کہ اللہ کی کتاب قرآن مجید اور دین کی ابتدائی بنیادی باتوں کو جاننے، سیکھنے، سکھانے اور اس حوالے سے ترقی اور بچوں کو مہمیز کرنے، ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے آج ہم مسلمان اور خود والدین بھی کوئی اہتمام نہیں کرتے. یاد رکھیں کہ اگر اسی طرح کی ناقدری و بے توقیری اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کی عام ہوتی جا رہی ہے تو وہ دن دور نہیں ہے کہ اس علم کو اللہ اٹھا لیں گے اور ہم پڑھنا چاہیں تو بھی ممکن نہیں ہوگا، چونکہ وہ ذات اعلیٰ بالکل ہے، نیاز ہے، وہ غنی ہے. اس کو کسی کے نہ ایمان کی ضرورت ہے، نہ اعمال کی، نہ تعظیم و توقیر کی، نہ اکرام و اعزاز کی. اسی لیے ہم بچوں کو سرپرستوں سے خواہش کرتے ہیں کہ وہ اس قسم کی تقریبات منعقد کر کے ان کی حوصلہ افزائی کریں اور بے جا رسومات سے پرہیز کریں. ساتھ ہی ساتھ اس بات کو بھی ملحوظ رکھیں کہ محدود آمدنیوں اور قلیل تنخواہوں پر دین کی اس عظیم خدمت انجام دینے والے اساتذہ کرام کا ہمیں بھرپور خیال رکھنا چاہیے. ان کی ضروریات زندگی کا تکفل ہو جائے ایسا کوئی کام ہم اگر کریں تو یقیناً جہاں یہ عمل باعث اجر و ثواب ہوگا، وہیں ان کی
قدام دین و اساتذہ کرام کی ہمت افزائی و حوصلہ مندی بھی ہوگی. ہر دو چیزوں کی پیش نظر رکھنا چاہیے. اللہ پاک توفیق عمل نصیب فرمائے. آمین. جکران پلی زیڈ پی ٹی سی تنوجا سرینواس ریڈی کے جنم دن کے موقع پر ریاستی وزیر ویملا پرشانت ریڈی، آر ٹی سی چیئرمین رورل رکن اسمبلی باجی ریڈی گوردھن، ضلع ٹی آر ایس صدر آرمور ایم ایل اے جیون ریڈی نے دی مبارکباد. جکران پلی زیڈ پی ٹی سی تنوجا سرینواس ریڈی کے جنم دن کے موقع پر ریاستی وزیر امارت و شورا ویملا پرشانت ریڈی، ٹی ایس آر ٹی سی چیئرمین و رورل رکن اسمبلی نظام آباد باجی ریڈی گوردھن، متحدہ ضلع نظام آباد ایم ایل سی کلوا کنٹلا کویتا صاحبہ، ضلع ٹی آر ایس صدر آرمور ایم ایل اے جیون ریڈی کی جانب سے مبارکباد پیش کی گئی. جکران پلی منڈل میں کئی ترقیاتی کاموں کو تیزی کے ساتھ روبے عمل میں لاتے ہوئے مقامی عوام کو راحت پہنچانے والی تنوجا سرینواس ریڈی مستقبل میں مزید ترقیاتی کاموں کو انجام دے کر عوام کی خدمت کرنے کی خواہش کی. شہر نظام آباد کی ترقی کے لیے جاری کیے 100 کروڑ روپے پر مبنی ترقیاتی کاموں کو فلفور مکمل کرنے کے لیے سی ایم کے سی آر نے حیدرآباد پرگتی بھون میں اعلیٰ سطح جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے احکامات کیے جاری. آج حیدرآباد کے پرگتی بھون میں ضلع نظام آباد کی ترقیاتی کاموں کے تعلق سے ضلع کلکٹرز و رکن اسمبلی و ایم ایل سی کی موجودگی میں وزیر اعلیٰ سے میٹنگ کا اہتمام کیا گیا، جس میں سابقہ رکن پارلیمنٹ و ایم ایل سی کویتا نے شہر نظام آباد کے بڑھتی ہوئی آبادی و ترقیاتی کاموں پر زور دینے کے لیے وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ صاحب سے نمائندگی کی گئی. ایم ایل سی کویتا نے مسلمانوں کے تعلق سے بات کرتے ہوئے کہا کہ نظام آباد وہ شہر ہے جس میں مسلمانوں کی 40% آبادی موجود ہیں اور ان کی سہولیات کے لیے انہوں نے شہر نظام آباد میں حج ہاؤس کی تعمیر کے لیے جاریہ میٹنگ میں وزیر اعلیٰ سے اپیل کی اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے شہر میں بس اسٹینڈ کی تعمیر کے لیے وسیع جگہ کے علاوہ بچوں کے کھیلنے کے لیے میدان کی تعمیر کے بارے میں وضاحت کی. مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن آف انڈیا شاخ نظام آباد اور پیپل ویلفیئر اینڈ ایجوکیشنل سوسائٹی حیدرآباد کی جانب سے طلباء میں اسکالرشپس کی تقسیم و اساتذہ کی ہمت افزائی کرتے ہوئے دی گئی تہنیت. مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن آف انڈیا پیپل ویلفیئر اینڈ ایجوکیشنل سوسائٹی حیدرآباد کے اشتراک کی جانب سے آج گولڈن فنکشن ہال قلعہ روڈ پر منعقدہ تقریب میں طلباء میں اسکالرشپس کی تقسیم و بیسٹ ٹیچر ایوارڈ پیش کیے گئے. 25 طلباء میں فی کس 5,000 روپے کی رقم تقسیم کی گئی. اس موقع پر استاد اساتذہ ڈاکٹر جناب پروفیسر رفیق الدین، صدر شعبہ کیمسٹری و نائب پرنسپل گورنمنٹ گری راج کالج نظام آباد، جناب عارف احمد مدرس پی پی ایس محمد نگر منڈل نظام آباد رورل، جناب محمد عبد الحکیم مدرس ایم پی پی ایس کرنا پلی، جناب اکبر علی خان مدرس ایم پی پی ورنی منڈل کو بیسٹ ٹیچر ایوارڈ پیش کیا گیا. اس موقع پر مہمان خصوصی ڈاکٹر متین قادری صاحب، سابقہ رکن ٹی ایس پی ایس سی، آرکیٹیکٹ جناب خواجہ آصف صاحب حیدرآباد، ایڈوکیٹ شاہ نواز صاحب حیدرآباد، مولانا کریم الدین کمال صاحب، جناب رضی الدین اسلم صاحب، پرنسپل درپلی، انجینئر احمد ولی صدیقی ریسرچ اسکالر، کارپوریٹر علی باغبان، کارپوریٹر مرزا افسر بیگ، میمن کمیٹی صدر حارث و ایم ایس او آف انڈیا کے ضلعی صدر ڈاکٹر مزمل و جنرل سیکرٹری ایڈوکیٹ ذیشان رضوی بھی موجود تھے. نظامت کے فرائض ارشد مجید نے انجام دیے. پروگرام کے انتظام میں ڈاکٹر عرفان، صدیق رضا، محمد عارف، محمد سہیل نے کیے، جبکہ شکریہ نواز رضا سی اے نے ادا کیے. ہم اپنا شہر حیدرآباد چھوڑ کے آنے کا مقصد ہے، ہم کو یہ نہیں معلوم کیا فرقہ جانتے ہیں معلوم ہے. آنے کی وجہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ آپ ہمارے کلمہ وہ بھائی، آپ سے بڑا رشتہ ہے جو پوری رشتے سے بڑا رشتہ ہے. تو رشتہ ہے کلمے کا رشتہ آپ کے ساتھ، یہ رشتہ بڑا اہم ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو یتیم بچے، ہم نے پہلے کہا فرسٹ پریفرنس یتیم کو دیجیے پاور، اس کے بعد غریب بچوں کو دیجیے جن کے ماں باپ پڑھانے کے متحمل نہیں ہو، پڑھا نہیں سکتے، فیسس نہیں دے سکتے، ایسے بچوں کو سلیکٹ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس وقت تعلیم کے میدان میں دنیا کی ہماری قوم جو ہے شیڈول کاسٹ شیڈول ٹرائبس، ڈاکٹر مزمل جن کی بات کریں تو ان سے پیچھے حقیقت ہے، میں جانتا ہوں ان سے پیچھے. تو ہم چاہتے ہیں کہ دنیا کی تعلیم کے میدان میں آگے. یہ دیکھنے میں ظاہری طور پر ایک چھوٹا سا پروگرام نظر آ رہا ہے، لیکن
یہ ایسا پروگرام ہے کہ چھوٹے سے پودے کو زمین پر سندل کے ایک پیڑ کو لگانا ہے. آج بہت چھوٹا ہوگا, ہوا کے جھونکوں سے نکل جاتا ہوگا, لیکن اسی کی اگر حفاظت کی جاتی ہے تو انشاءاللہ العزیز یہ درخت تناور درخت بن کر پورے ماحول کو خوشگوار کر دے گا اور پرفضا کر دے گا اور بہترین پسندیدہ ماحول والا بن جائے گا. کون سا؟ یہی درخت. تو یہی آج کے اس پروگرام کی اہمیت اور خصوصیت ہے کہ یہ طلباء جو تعلیم حاصل کرنے کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں اور اپنے اندر اچھی صلاحیتیں رکھتے ہیں, لیکن ابھی آگے بڑھنے کے لیے انہیں سخت محنتوں کی ضرورت ہے, تو ایسے وقت میں عالی جناب محترم متین قادری صاحب اور ان کے احباب اور رفقا جو ہمیشہ ان کے ساتھ رہتے ہیں, سبھی کا یہ پروگرام ہوا کہ نظام آباد میں جو بچے ہماری اپنی بہترین صلاحیتیں رکھتے ہیں ان بچوں کو اور بڑھانا چاہیے. کیوں نہ ہم چل کر نظام آباد میں ہم دیکھیں کہ تعلیمی سرگرمیوں کو اور طلباء میں جو ہے خدمت خلق کا, سماجی خدمات کے جذبے کو جو ہے ابھارنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس دوران ان کی جو خدمات میں جو دیکھ رہا ہوں وہ ہے بچوں میں اشارے قربانی اور بلڈ ڈونیشن کیمپ کے ذریعے ان کا جو کیمپ وغیرہ کا اہتمام ہے, اور جو قابل بچے ہیں ان لوگوں میں جو ہے توصیفی اسناد کی جو تقسیم ہے, اور اساتذہ اس پروگرام میں اساتذہ سے بھی جو ہے جو تہنیت پیش کی جا رہی ہے وہ ایم ایس او کے ذمہ دار جو ہے بہت اس کے مستحق ہیں اور مبارکباد کے مستحق ہیں. اساتذہ میں وہ بات آئی جاتی ہے. بہت اچھا پروگرامز مرتب کرتے ہیں یہ ایم ایس او ذیشان اور ارشد, ان لوگوں کے جو ٹیم ہے, جس کی وجہ سے نظام آباد کے طلباء میں سیرت النبی کے تعلق سے ایک اچھا سا ایک ماحول بن چکا ہے نظام آباد میں, وہ قابل مبارکباد ہے. اس کے علاوہ بہت سارے پروگرامز ہیں, بلڈ ڈونیشن کیمپ ہے, تو تمام پروگرامز وغیرہ کے اندر یہ لوگ اتنا بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں. شاید ہی میں سمجھ رہا ہوں دوسرے اور اضلاع میں اتنا کام ایم ایس او کا ہوتا ہوگا. خیر, تو قابل مبارکباد ہے. ماکلور منڈل کے بونکن پلی دیہات میں رات کے اوقات غیر قانونی طور پر پی ڈی ایس چاول کی منتقلی عمل میں لانے والی آئچر ویان کو ایس آئی یادگری گوڑ نے کیا ضبط. ماکلور منڈل کے مقام پر ایس آئی یادگری گوڑ نے غیر قانونی طور پر پی ڈی ایس چاول کی منتقلی عمل میں لانے کے تعلق سے حاصل کردہ اطلاع پر آرمور سے مہاراشٹر کو غیر قانونی طور پر 137 کنٹل پی ڈی ایس چاول منتقلی عمل میں لانے کے لیے استعمال کی گئی آئچر ویان کو بونکن پلی دیہات میں ضبط کیا. اس میں ملوث سہیل پر کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کرنے کا انکشاف کیا. درپلی منڈل کے مقام پر ضلع معاشی منصوبہ بندی ممبر زیڈ پی ٹی سی باجی ریڈی جگن نے تلنگانہ حکومت کی جانب سے منظور شدہ کلیانہ لکشمی و شادی مبارک چیکوں کی ایم پی پی دفتر میں مستحقین کو کیا حوالے. درپلی منڈل کے مقام پر ضلع معاشی منصوبہ بندی ممبر زیڈ پی ٹی سی باجی ریڈی جگن نے تلنگانہ حکومت کی جانب سے منظور شدہ کلیانہ لکشمی و شادی مبارک چیکوں کی ایم پی پی دفتر میں استفادہ کنندگان میں فراہمی عمل میں لائی گئی. اس موقع پر ان کے ساتھ ایم پی پی این ساریکا ہیمنت ریڈی بھی موجود تھے. اس موقع پر درپلی زیڈ پی ٹی سی ممبر باجی ریڈی جگن نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ حکومت کے برسر اقتدار پر آنے کے بعد ریاستی وزیر اعلیٰ کلوکنٹلا چندرا شیکھر راؤ کی کامیاب ترین قیادت میں بلا لحاظ مذہب و ملت تمام طبقات سے تعلق رکھنے والے عوام کو مختلف ترقیاتی و فلاحی اسکیمات کے تحت فیض یاب کیے جانے کے باعث ملک بھر میں ٹی آر ایس حکومت کی فلاحی اسکیمات کو خطر کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے. زیڈ پی ٹی سی ممبر باجی ریڈی جگن نے کہا کہ ملک کے عوام چیف منسٹر کے سی آر کو ملک کی قیادت کرنے کی توقع ظاہر کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کی تمام اسکیمات ایک رول ماڈل کی طرح ہیں. چیف منسٹر کے سی آر غریب اور مستحق لڑکیوں کی شادی کو باوقار انداز سے انجام دینے کے لیے کلیانہ لکشمی و شادی مبارک اسکیم کے تحت مبلغ فی لڑکی کو 1,116 روپے فراہم کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ بے سہارا خواتین و معذور افراد کو آسرا پینشن اور لڑکیوں کی معیاری تعلیم کے لیے اقامتی اسکولز و ہاسٹلز قائم کیا. انہوں نے کہا کہ آنگن واڑی مراکز کے زچہ حاملہ خواتین کو تغذیہ بخش
ग़िज़ा की फराहमी के साथ साथ सरकारी दवाखाने में ज़चगी के मौके पर KCR किट के साथ लड़की की पैदाइश पर 13,000 और लड़के की पैदाइश पर 12,000 रुपये फराहम कर रही हैं। इन्होंने कहा कि रियासत तेलंगाना में खवातीन की हिफाजत के लिए 24 घंटे शी टीम इनकी मदद कर रही है। इसी तरह से सतह गुर्बत से ताल्लुक रखने वाले गरीब अवाम को मियारी इलाज व मालिजा फराहम करने के मकसद के तहत CM KCR ने CM रिलीफ फंड स्कीम को मुतारिफ किया, जिसके तहत ऐसे अफराद जिनका इलाज दवाखानों में जारी है और वो कसीर मकदार में रुपयों का बंदोबस्त नहीं कर सकते, ऐसे अफराद को चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर की जानिब से CM रिलीफ फंड से रकम मंजूर की जाती है ताकि इनके इलाज व मालिजा में काम आ सके। इन्होंने कहा कि अगर कोई शख्स अपने इलाज के लिए CM रिलीफ फंड से रकम मंजूर करवाना चाहते हैं तो वो हॉस्पिटल बिल के साथ कैंप ऑफिस में CM रिलीफ फंड के लिए दरख्वास्त दे तो इनके लिए चीफ मिनिस्टर KCR की जानिब से मुतारिफ करदा CM रिलीफ फंड स्कीम से मुस्तहिक को रकमी इमदाद देने का इजहार किया। इस मौके पर इस्तेफादा कुनिंदगान ने रियासती वजीर आला कल्वाकुंटला चंद्रशेखर राव वो TSRTC चेयरमैन व रूरल रुकन असम्बली बाजी रेड्डी गोवर्धन निजामाबाद का दिल की गहराइयों से इजहार तशक्कुर पेश किया। इस प्रोग्राम में दरपल्ली ZPTC बाजी रेड्डी जगन, MPP नल्ला श्रीका हेमंत रेड्डी, BS रेड्डी, पोता राजू, MRO गंगा सागर वो दीगर ने शिरकत की। नस्ल रहता ना आगे जाके अपनी नस्ल जो है स्ट्रॉन्ग रहना। पंजाबी कैसे रहते, रखता करता तगड़ा, वो तगड़ा रहने के लिए क्या कर रहे हैं, अपने को बारीक चावल दे रहे, रेशन में, आंगनबाड़ी में, स्कूलों में भी बारीक चावल से खाना खिला रहे। पहले कौन करे, कोई भी नहीं करे। ताड़बिलोली ग्राम पंचायत में NH 161 बीबी कौमी शाहरा की तामीर में अराजियात से महरूम होने वाले किसानों के साथ बोधन RDO राजेश्वर ने इजलास मुनक्किद किया। रेंजल मंडल के ताड़बिलोली देहात में रुद्रूर से भैंसा तक 670 करोड़ रुपए के मुसारिफ से तामीर होने वाले कौमी शाहरा में फसल की अराजियात से महरूम होने वाले किसानों के साथ RDO ने इजलास मुनक्किद किया। इस मौके पर इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि कौमी शाहरा में खेत खलियान से महरूम होने वाले किसानों के ख्यालात से वाकफियत हासिल की और कहा कि 2-3 यौम में जिन खेतों से सड़क गुजरती है वहां पर JCB की मदद से बाउंड्री कायम कर दी जाएगी और माबाकी जख्म पर यासंगी की फसल काश्त करने का इजहार किया। इन्होंने कहा कि सड़क के तामीर के टेंडर मुकम्मिल होने के बाइस फिलफूर हुकूमत की जानिब से किसानों को नुकसान का तखमीना फराहम किया जाएगा और इसके अलावा खेतों से सड़क गुजरने के दौरान जाये होने वाले खेत खलियान, ताड़ी के दरख्त को भी नुकसान का तखमीना अदा करने का इजहार किया। बाद अज़ा RDO ने हुकूमत की जानिब से ज़ेरे तामीर डबल बेडरूम मकानात की तामीर से मुतल्लिका अराजी का जायजा लिया। इस प्रोग्राम में डिप्टी तहसीलदार शीशी, रायतू समोनिया समिति, जिला डायरेक्टर मौलाना, मुकामी अव्वाम, साई रेड्डी, हेमंत राव, मधु, नारायణ वो दीगर ने शिरकत की। గ్రామానికి రావడం జరిగింది। దీంట్లో భాగంగా రైతులు పంటలు వేసుకునే టైం వచ్చింది కాబట్టి కాంట్రాక్టర్ రోడ్ పార్ట్ అంతా కూడా ట్రెంచ్ కొడతాడు, ట్రెంచ్ కటింగ్ చేస్తాడు, చేసేసి ఆ ట్రెంచ్ కటింగ్తో రైతులు తమ ఊర్లుగా వేసుకొని ఆ రోడ్ పార్ట్ వదిలేసుకొని మిగతా భాగాల్లో పంట వేసుకోమని కోరుతున్నాను। రోడ్ పార్ట్ వదిలేసినట్టయితే ఒక 1 మంత్లో వీళ్ళందరికీ కూడా కాంపెన్సేషన్ ఇచ్చేస్తే అతను రోడ్ వర్క్ చాలు చేసుకుంటాడు కాబట్టి मरकजी व रियासती हुकूमत की जानिब से इंतखाबात में दिए गए वादों को फरामोश करके अवाम की जिंदगियों से खिलवाड़ करने पर YSRTP रूरल इंचार्ज द्रौपदी रेड्डी ने किया बरहमी का इजहार। निजामाबाद रूरल हल्का असम्बली में वाक़े डिचपल्ली मंडल के मुकाम पर YSR तेलंगाना पार्टी मंडल सदर इमरान ने YSR तेलंगाना पार्टी सदर YS शर्मिला की जानिब से 3500 किलोमीटर पैदल सफर के इख्तिताम के पेश नजर हल्का असम्बली में केक कट करते हुए क़याम अमल में लाए गए प्रोग्राम में बाहिसियत मेहमान खुसूसी के तौर पर YSR तेलंगाना पार्टी रूरल इंचार्ज द्रौपदी रेड्डी ने शिरकत करते हुए तकरीबन 100 से जायद दीगर पार्टियों के कायदीन को YSR तेलंगाना पार्टी का खंडवा पहनाते हुए पुरजोर इस्तकबाल किया। इस मौके पर इन्होंने कहा कि मरकजी व रियासती हुकूमत की जानिब से इंतखाबात के मौके पर दिए गए वादों को फरामोश करके अवाम की जिंदगियों से खिलवाड़ करने पर बरहमी का इजहार किया।
इस प्रोग्राम में YS तेलंगाना पार्टी मंडल सदर इमरान, जकरानपल्ली मंडल इंचार्ज राजू, रूरल मंडल इंचार्ज राजा शेखर, संजय रेड्डी, डिचपल्ली YS तेलंगाना पार्टी, महमूद अहमद, मुजाहिद, सुरेश, संतोष व दीगर ने शिरकत की। बर्दीपुर देहात के 9 एकड़ रकबे पर 22 विलास को तमाम तरह की सहूलियात के साथ क़याम अमल में लाने का नोएडा चेयरमैन प्रभाकर रेड्डी ने किया इजहार। शहर के मज़ाफ़ाती इलाके में वाक़े बर्दीपुर देहात में रूरबन नेस्ट वेंचर वॉकिंग ट्रैक, बायोपुल, टेबल टेनिस के अलावा जदीद तरीन सहूलियात के साथ तामीर किए गए वेंचर को नोएडा चेयरमैन प्रभाकर रेड्डी ने इफ्तिताह अमल में लाया। इस मौके पर नोएडा चेयरमैन प्रभाकर रेड्डी ने खिताब करते हुए कहा कि बर्दीपुर देहात में 9 एकड़ रकबे पर 22 विलास को तमाम तरह की सहूलियात के साथ क़याम अमल में लाने का इजहार किया। प्रोग्राम में वेंचर मुंतजिमीन डॉक्टर श्रीनिवास रेड्डी, डॉक्टर चंद्रशेखर रेड्डी, डॉक्टर आनंद किशोर रेड्डी, गड़गू गंगाधर, डॉक्टर रामलू व दीगर ने शिरकत की। ఫెసిలిటీస్ చాలా ఇబ్బంది ఉంటుండే ఊర్లో ఉండడం, అందుకు కాబట్టి అందరూ అర్బనైజ్కి వచ్చారు. కానీ అర్బన్లో ఈరోజు ఇటువంటి ఫెసిలిటీ దొరకదు కాబట్టి మరి నిజామాబాద్కి ఒక 5 కిలోమీటర్ల దూరంలో మరి బర్దీపూర్లో చుట్టూ పల్లెలు, మంచి వ్యవసాయ భూమి, వ్యవసాయ క్షేత్రంలో మరి మంచి కాన్సెప్ట్తో మరి ఇక్కడ నిర్మాణం జరిగింది. మరి ముందు నాకు తెలుసు ఇది నిజామాబాద్ చాలా దగ్గరలో ఉంది కాబట్టి ఇటువంటి కాన్సెప్ట్, urban కాన్సెప్ట్ చాలా మందికి మరి మంచి జీవిత అనుభూతిని ఇస్తుందని ముందు కూడా మనం తెలియజేస్తా ఉన్నాం. मुत्तहिदा जिला निजामाबाद DCCB चेयरमैन पोचाराम भास्कर रेड्डी ने अपने अरकान खानदान के हमरा बांसुरा शहर के माइलाराम मुस्तकीब पर वाक़े मंदिर में खुसूसी पूजा पाठ अंजाम दी। मुत्तहिदा जिला निजामाबाद DCCB चेयरमैन पोचाराम भास्कर रेड्डी ने अपने अरकान खानदान के हमरा बांसोड़ा शहर के मैलाराम मुस्तकीर पर वाक़े मंदिर में खुसूसी पूजा पाठ अंजाम दी। इस प्रोग्राम में रियासती असम्बली स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास, पोचाराम शंभू रेड्डी, पोचाराम सुरेंद्र रेड्डी, हल्के से वाबस्ता अवामी नुमाइंदे व दीगर महकमे जात से ताल्लुक रखने वाले ओहदेदारान मौजूद थे। जिला के मुकाम पर वाक़े पुलिस परेड ग्राउंड में PP गंगा रेड्डी मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट खेल जोश व खरोश के साथ जारी। जिला निजामाबाद के मुकाम पर वाक़े पुलिस परेड ग्राउंड में जारी PP गंगा रेड्डी मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट खेल तीसरे यौम में दाखिल हो गए, जिसमें मुख्तलिफ स्कूलों से ताल्लुक़ रखने वाले तुलबा फुटबॉल टूर्नामेंट में शिरकत करने के बाइस जोश व खरोश के साथ खेलों के मुकाबले जात जारी है। EC मेंबर एग्जीक्यूटिव मेंबर इस ये फुटबॉल टूर्नामेंट गंगा रेड्डी साहब मेमोरियल के नाम से खिला रहे, अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे बच्चे और बच्चियाँ, और अपने क्या बोलते सो नागराज साहब अपने कोच है, इसके डिस्ट्रिक्ट के लिए टीम निकाली है अच्छी से। जकरानपल्ली मंडल के चिन्नालूर देहात से ताल्लुक रखने वाले मिसाली किसान चिन्नी कृष्णडू को गौतमा बुद्धा अवार्ड से नवाजा गया। हैदराबाद के गोल्डन स्टार कल्चरल यूथ ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से मुनक्किदा गौतमा बुद्धा नेशनल पीस अवार्ड प्रोग्राम में बाहिसियत मेहमान खुसूसी के तौर पर MCC मधुसूदन, साबिका MP वेणुगोपालचारी, तेलुगु फिल्मी अदाकार सुमन ने शिरकत की। इस प्रोग्राम में जिला निजामाबाद जकरानपल्ली मंडल चिंतालूर देहात से ताल्लुक रखने वाले मिसाली किसान चिन्नी कृष्णडू को अवार्ड से नवाजा गया। इस मौके पर चिन्नी कृष्णडू ने गौतमा बुद्धा नेशनल पीस अवार्ड हासिल होने पर खुशी का इजहार किया। गन्नाराम से सिरनापल्ली तक BT डबल रोड की तामीर मुकम्मल होने पर मुकामी अवाम ने रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी, रूरल MLA बाजी रेड्डी गोवर्धन का इजहार तशक्कुर पेश किया। इंदलवाई मंडल गन्नाराम से सिरनापल्ली देहात तक डबल BT रोड 8 किलोमीटर रोड की चौड़ाई पर मबनी कामों के लिए 10 करोड़ 50 लाख फंड TSRTC फंड से मंजूर किए गए हैं, जिसकी तखमीना लागत 10 करोड़ 50 लाख फंड से गुज़िश्ता मई के महीने में रियासती वजीर इमारत व शोरा विमला प्रशांत रेड्डी, RTC चेयरमैन व रूरल रुकन असम्बली निजामाबाद बाजी रेड्डी गोवर्धन के हाथों रोड की तामीरी कामों का संगे बुनियाद रखे जाने का इंदलवाई मंडल TRS पार्टी मंडल सदर C दास ने इजहार किया। इन्होंने कहा कि डबल रोड तामीरी अमल में लाने से गन्नाराम देहात के अलावा मुख्तलिफ तांडा और सिरनापल्ली देहात में मुकीम अवाम को आमद व रफ्त में काफी सहूलियात होने का इजहार किया।
ఈ రోజు నాటికి మన గన్నారం టు సిర్నాపల్లి వరకు డబుల్ రోడ్ కంప్లీట్ అయినది. ఇంకా 99.9% కంప్లీట్ అయినది. ఇంకా కొంచెం బాకీ ఉన్నది. మన ఈ యొక్క రోడ్డు రావడం చాలా సంతోషం వ్యక్తం చేస్తున్నాం. గన్నారం గ్రామం కానీ, సిర్నాపల్లి కానీ, నల్లవేలి కానీ. कोटगीर गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज को ISO की शनाख्त हासिल होने का जिला इंटर एजुकेशन अहदेदार रघुराज ने किया इजहार। जिला निजामाबाद कोटगीर जूनियर कॉलेज को बैनुल अक़वामी मियार की तंजीम से शनाख्त हासिल हुई। हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले HYM नामी तंजीम ने हाल ही में कॉलेज के इंतजामात व मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लेते हुए कॉलेज गवर्नर्स, इंतजामी तरीक़ेकार के अलावा कॉलेज में तुलबा की हाजिरी और कॉलेज कैंप्स में क्लीन एंड ग्रीन, तुलबा में तालीमी मियार और लाइब्रेरी का इंतजाम के ताल्लुक से जायजा लिया। इख्तिताम से कबल फिर एक बार नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। शहर निजामाबाद की तरक्की के लिए जारी किए गए 100 करोड़ रुपए पर मबनी तरक्याती कामों को फिलफूर मुकम्मल करने के लिए CM KCR ने हैदराबाद के प्रगति भवन में आला सतह जायजा इजलास मुनक्किद करते हुए अहकामात किए जारी। शहर निजामाबाद में अक़लियती अफराद की कसीर तादाद के पेश नज़र मुतहिदा जिला निजामाबाद MLC के कविता साहिबा ने CM KCR से हज हाउस की तामीर अमल में लाने के लिए की नुमाइंदगी। मुस्लिम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया शाख निजामाबाद और पीपल वेलफेयर एंड एजुकेशनल सोसाइटी हैदराबाद की जानिब से तुलबा में स्कॉलरशिप्स की तकसीम व असातिज़ा की हिम्मत अफजाई करते हुए दी गई तहनीत। दस्ते दौलत आफरी को मुस्बियों मिलती रही, अहले सरवत जैसे देते हैं गरीबों को ज़कात। ज़कात सेंटर इंडिया की जानिब से मुस्तहिकीन में मवासात, तालीमी वज़ाइफ, अशियाए रोजगार की फ्राहमी। हैदराबाद के गोल्डन स्टार कल्चरल यूथ ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेरे निगरानी में मुनक्किदा प्रोग्राम में मिसाली किसान चिन्नी कृष्णडू को गौतम बुद्धा अवार्ड से नवाजा गया। तो ये थी खबरों की तफसील। इंशाल्लाह मजीद खबरों के साथ दोबारा मुलाकात होगी। तब तक जुड़े रहें रोशनी टीवी से। अब दे इजाजत, अल्लाह हाफिज।